बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 19 दिसंबर जुमेरात का दिन शुरू हो चुका है। आज बड़ा अहम दिन है। आज मुज़ाकराती टीम को भी अडयाला जेल में बुलाया गया है और उसके अलावा जो अमेरिका से ताबड़तोड़ ट्वीट्स आ रही हैं उसमें मज़ीद इजाफा भी हो रहा है। बरतानिया से जो खतूत का सिलसिला है वो भी बढ़ता जा रहा है, हुकूमत पर दबाव है। और इसमें जो सबसे बड़ी अहम चीज़ अभी अमेरिका, बरतानिया के अलावा सऊदी अरब और इसके साथ अरब अमारात, इन्होंने भी पाकिस्तान को, हुकूमत को, एस्टेब्लिशमेंट को ये पैगाम दे दिया है कि अपने मामलात को जल्द अज जल्द ठीक करें। सऊदी अरब से जो वफूद का सिलसिला है, क्या ये मुज़ाकराती अमल होगा? क्या इन लोगों को अडयाला जेल भी ले जाया जा सकता है? जो डॉक्टर अब्दुल शेख साहब आए हुए हैं, ये बड़ा अहम मामला है। और इसके साथ साथ रजीम चेंज करने वालों की जो चीखें हैं, उनकी आवाज़ें आपको सुनाई दी जा रही हैं। आप मीडिया पे वो चेक कर सकते हैं। 4 दिन के बाद इमरान खान ने जो सिविल नाफरमानी की कॉल का मामला और मुज़ाकराती टीम का, अभी तक हुकूमत की तरफ से तहरीक इंसाफ के साथ कोई राब्ता नहीं हुआ। 7 रुकनी जो टीम बनाई गई है, सोशल मीडिया पे जो इमरान खान का ट्विटर अकाउंट बंद करवाने की पूरी कोशिश की जा रही है, उसका बड़ा अजीबो-गरीब मामला है कि यहाँ पर इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया पे देखें तो एक तरफ 23 लाख फॉलोअर्स रखने वाला वो मुश्ताक नामी नौजवान दिन दहाड़े डी चौक पे लोगों को ताने दे रहा है कि यहाँ आके दिखाओ। दूसरी तरफ 100 फॉलोअर्स रखने वाले नौजवान भी अगर कोई ऐसी ट्वीट खान के बारे में करे तो उन्हें उठा लिया जाता है। खान का ट्विटर अकाउंट वाकई इन्हें बड़ा तंग कर रहा है इस वक्त। और इसके साथ साथ अगर हर गुजरता दिन हम ये कहें कि हुकूमत की मुश्किलात में शदीद इजाफा, खासतौर पर मुआशी मुश्किलात में, IMF, वर्ल्ड बैंक बेवफाई करने जा रहे हैं। स्टैब्लिशमेंट का जो ही अमरीकी स्टैब्लिशमेंट का, बाइडेन हुकूमत का हाथ हटता जा रहा है और चीन भी बड़ा सख्त नाराज नजर आ रहा है। CPEC पे जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोवाइडर्स हैं वो नए माहदे पर तैयार नहीं है। बरतानवी सफ़ीर जेन बैरियट की आज आपने डॉन में खबर पढ़ ली होगी। अब इस वक्त स्टैब्लिशमेंट कहाँ खड़ी है? कमज़ोर हुकूमत, कमज़ोर मईशत है और इस वक्त ताकतवर तरीन जो इमरान खान इनके सामने मौजूद है। ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? इसके अलावा अडयाला जेल में आपको पता है जो हुकूमती एक बहुत बड़ा ब्लंडर भी सामने आया है। 190 मिलियन पाउंड का केस 171 मिलियन का था। हुकूमत को ये भी नहीं पता था और ये 4 साल से अकाउंट में पैसे पड़े हुए जिनमें इजाफा हो रहा है। तो ये केस भी 23 दिसंबर तक लगा है। क्या खान को सजा देंगे? खान की 20 दिसंबर तक रिहाई होगी, उससे पहले होगी? ये मामलात किस तरफ जाएंगे? ये इन पर मेरे साथ शंदाना गुलजार मौजूद हैं, बड़ा दबंग बोलती हैं, उनसे बात करते हैं। शंदाना, बहुत बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ये बताएं, शुक्रिया आपको बुलाने का। जी, सबसे पहले तो ये बताएं, अभी आपकी 26 नवंबर के हवाले से बड़े सख्त बयानात नजर आए। उसमें आपने एक दो जगह बताया भी था कि कंटेनर्स में कुछ ऐसी शुहदा की, मतलब जो डेड बॉडीज है, लाशें भी मिली जो पहचानी नहीं जा रही थी, उनको मतलब कीड़े मतलब पड़े हुए थे। तो ये क्या मामला क्या हुआ ये वाला? तो शुक्रिया सभी। अगर आपको याद है, हमने पेशावर हाई कोर्ट में हम MNAs बैठे हुए थे। तकरीबन हम 30 MNAs थे फ्रॉम ऑल ओवर पाकिस्तान। हम अपनी बेल के लिए आए थे क्योंकि हम सब पे इन लोगों ने आज़म की शिकें लगा दी थी डी चौक के हवाले से। जी, कत्ल भी खुद करते और फिर पर्चे भी हम पे काटते। तो वहाँ पे क्योंकि हमेशा मीडिया मौजूद होता है, तो वहाँ पे हमने फिर एक इम्प्रॉम्प्टू सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तमाम MNAs ने हल्के का काम सुनाया। और ये पर्टिकुलर कहानी जो आपने बताई, जो कंटेनर से जो जख्मी लाश मिली, जो लाश इन लोगों ने बेहुरमती की थी, वो MNA है फजल, हमारे मोहम्मद फजल खान चारसद्दा के। उन्होंने कहानी बताई। शहीद का नाम है ताजुद्दीन और उनको ये 5 दिनों से ढूंढ रहे थे। जब 5 दिन बाद उनकी डेड बॉडी उनको हैंड ओवर की गई तो फजल साहब को 122 रेस्क्यू को कॉल करनी पड़ी कि उस बेचारे का गुस्ल इस तरीके से करें, उसको स्टिच अप करें, फिर उसको कहीं तदफीन हो सकती थी, फिर फैमिली को दे सकते थे। मतलब उनकी एग्जैक्ट वर्ड्स मैं आपको शेयर कर दूंगी, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देख लीजिएगा कि क्या हम मुसलमानों के साथ अब एक तो नमाजी को लाते मार मार के फेंकती है, ऊपर से दूसरे को इस तरह कर दिया। तो कुछ समझ नहीं आ रही है कि लोग सोच क्या रहे हैं, कर क्या रहे हैं। व्हाट डू दे वांट टू अचीव, व्हाट डू दे वांट टू प्रूव कि ये कौन है, ये क्या कर सकते हैं। बिल्कुल सही। मौत दे सकते हैं, वो तो अल्लाह के हाथ से ही है। जिंदगी तो ये देने से रहे, पैसा तो मुल्क को देने से रहे, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही है, इकोनॉमिक कंडीशंस तबाह बर्बाद हो गई हैं, बिजली गैस के बिल, खाना, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। तो खुदकुशी के बाद कत्ल का चैप्टर आएगा और ये कहाँ लेके जाएंगे इस बात को। तो होगी। अच्छा, चंदना पे भी ये बताएं, आपकी जो फॉरेन अफेयर्स है जी उस पर भी बड़ी गहरी नज़र है। उस पर आप बड़ी अच्छी, आपकी मैंने माजी भी आप जी उस पर काफ़ी, अमेरिका के स्पेशली हालात हों या इंटरनेशनल हालात हों। अभी जो बाइडन हुकूमत जो जी रजीम चेंज ऑपरेशन की जिम्मेदार थी, साइफर का मामला था, अब इनकी रुखसती है, जो ताबड़तोड़ ट्वीट्स भी आ रही हैं और जिस तरह आप जी देख रहे हैं कि वो बाकायदा जी इमरान खान की बिल्कुल। रिहाई का मामला, फ्री इमरान खान की एक मुहिम चल रही है बाकायदा। इसे आप कैसे देख रही हैं, ये जो मामला बिल्कुल है? शुक्रिया सभी। देखिए जब बाइडन आया था हुकूमत में
وہ بھی الیکشن چوری کر کے آیا تھا, یہ 9 فروری والے طریقے سے زبردستی لایا گیا تھا, کیونکہ اسے کچھ ایجنڈا پوائنٹ سے کچھ کرنا تھا. امریکن اکانومی فالٹر کر گئی تھی. اکانومی کو ریوائو کرنے کا سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے امریکہ میں کہ آپ دوسرے ممالک میں جنگیں چھیڑ دو تاکہ آپ کے ہتھیار بکے. تو ان کے بڑے اچھے ہتھیار, چائنا سے تو کمپیٹ کر نہیں سکتے اکنامکلی, اور یہ بات اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. اس کی ایج بھی ایسی تھی, ان کی عادات بھی کچھ ایسی تھی, ان کا بیٹا بھی ماشاءاللہ سونے پہ سہاگا تھا. سو ہی ریکٹ دی امریکن اکانومی. اچھا, اب اس کے بعد ہوا کیا, میرے جیسا بندہ, جب میں سوئٹزرلینڈ میں رہتی تھی, ڈیموکریٹک نیشنل کنونشن کو ڈونیٹ کرتی تھی, کیونکہ جارج بش کی بات نفرت ہو گئی تھی ریپبلکن سے. لیکن میرے جیسا بندہ بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ speaks sense when it comes to the American public. وہ بیسک باتیں کرتا ہے, کھانا, روٹی, کپڑا, مکان, صحت, اسکول, اسے خان صاحب بات کرتے تھے. اچھا, اب یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ٹرمپ آ جائے گا تو پاکستان میں فرق آئے گا, نہیں, ٹرمپ جب آئے گا امریکہ میں فرق آئے گا. امریکہ کی جو پالیسی ہے پچھلے 4 سال کی, یہ اس کو ریورس کرے گا کہ جہاں جانا ہے آگ لگانی ہے, چاہے وہ فلم ہو, چاہے وہ لبنان ہو, چاہے وہ سیریا ہو, چاہے وہ پاکستان ہو, چاہے افغانستان ہو. ان کو امن سے دشمنی ہے. اب ٹرمپ نے کل ایک بڑی مزے کی بات کہی ہے جن سے کافی لوگ ناراض ہیں, ان پرٹیکولر یورپینز. انہوں نے کہا ہے کہ چائنا اور امریکہ کو چاہیے اسٹرینتھ کی بیسس پہ اکٹھا کام کرے. یہ میں سوچ نہیں سکتی تھی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ بات کر سکے گا. جب انہوں نے یہ بات کہی تھی, دیکھیے وہ ہے بزنس. سوری شنانا, ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے ٹرمپ نے شی جی پنگ کو حلف نامے کی دعوت بھی دے دی, اور پھر ابھی چائنا کی طرف سے بھی بڑے پازیٹیو سٹیٹمنٹس آئی ہیں. تو یہ واقعی وہ یوکرین کی فنڈنگ بند ہوگی, چائنا کا نیکسچر ہوگا, تو یہ تو ختم. دیکھیں نا, چائنا از اے بزنس اورینٹڈ اکانومی, پیور بزنس. چائنیز کی طرح اور کوئی سوچ ہی نہیں سکتا. ڈونلڈ ٹرمپ ایک بزنس مین ہے, اس کو امریکہ کا پہلے اکانومی تو ٹھیک کرنی ہے نا, اور وہ کمپٹیشن ہیلدی کمپٹیشن سے ہوگا, لڑائی سے نہیں ہوگا. کتنے اور ہتھیار بیچیں گے اور جنگیں چھیڑیں گے. دیکھیں ٹرمپ بھی جو ہے نا, وہ بھی امریکہ فرسٹ بولتا ہے, بالکل, وہ بھی چین کا یا پاکستان کا سگا نہیں ہوگا. لیکن باٹم لائن بھی اس کو اتنی سمجھ تو ہے, حالات صحیح کرنے, اسٹیبلٹی لے کے آنی ہے, پھر دیکھی جائے گی کہ ڈومیننس کون کرے گا. ان اینی کیس امریکہ از دا ڈومیننٹ کنٹری فار دا مومنٹ, اور چائنا کی ڈومیننس رکنے سے آپ ان کو مزید تیلی دیتے ہیں کہ جی آپ آ کے لڑے. ان کی اسٹیٹمنٹس کرے سچ ہو, مجھے وہ پازیٹیو لگ رہی ہیں. اب پاکستان کا اسی حالت میں فائدہ ہوگا کہ یہ لوگ گوادر میں انٹرفیرنس چھوڑ دیں, جو سی پیک ہماری انویسٹمنٹ تھی بی آر آئی سے, اس میں انٹرفیرنس چھوڑ دیں. تب پاکستان کی اور امریکہ کی فارن پالیسی اکٹھی ہوگی. یہ بہت ہی نائیو ہے کہ جی ٹرمپ آ جائے گا اور خان رہا ہو جائے گا. نہیں, رات یہ رہی ٹویٹس کی باتیں. یا تو یہ ہوتا ہے نا کہ جب بلاول نے تصاویر کھنچائی تھی لگزمبرگ کے پریزیڈنٹ کے ساتھ, اور ان کے وہ بھی رچرڈ گرنیل کی طرح ہی ٹینڈنسی رکھتے ہیں, تو تب کوئی بات بنتی. پر جیو نے کیچڑ اچھالنے والا کام کیا, نون لیگ والا ٹپیکل کام کیا ہے. سو ذرا سمجھ سے باہر ہے کہ یہ سوچ کیا رہے تھے. یا تو ان کو لگتا ہے کہ یہ لوگ, کسی نے ٹویٹ کی گرنیل کا بھی آئی ڈی کارڈ اور پاسپورٹ کینسل کر دیں گے, پتہ نہیں ان کے پاس وہ طاقت بھی ہے. بٹ اٹس کمپلیٹلی بیونڈ انڈرسٹینڈنگ. مطلب آج سے 1.5 سال پہلے یہ کہہ رہا تھا, کیا نام ہے ڈیفینس منسٹر کے, ہم تو امریکہ کے وینٹیلیٹر پہ ہے, تو وہ اب آپ کا وینٹیلیٹر نہیں, اب آپ بڑے خود مختار ہو گئے ہیں. So these people don't understand. وہ انگریزی میں کہتے ہیں you cut off your nose to spite your own face. ان لوگوں نے بغض عمران کو بغض پاکستان پہ لے کے بیڑا غرق کر دیا وطن کا. So to come back to this issue of tweets, be stupid. A very strong reaction from USA. امریکہ کے جو ڈیموکریٹس بھی ہیں انہوں نے بھی یہ ٹویٹ کر دی, ریلیز عمران خان. یعنی آپ لوگ کیچڑ اچھاڑو گے اور ہم بھی بات اور بھی زور سے کہیں گے. ٹھیک ہے, شاید ان کی پالیسی ہمیں انفلوئنس کر سکے, نہ انفلوئنس کر سکے, تھی کمزور لوگ ہیں. ہم ہمیشہ بلو دا بیلٹ بات کریں گے جب ہمارے پاس طاقت ختم ہو جاتی ہے. بالکل. اچھا یہ بتائیں کہ ابھی خان صاحب کی جو سول نافرمانی کی کال ہے, اس پہ پارٹی کا کیا عمل ہے؟ مطلب کیا ساری کی ساری پارٹی یونینیمسلی ایگریڈ ہے اس پہ؟ 4 دن کے بعد خان کی کال آتی ہے, آپ لوگوں کا کوئی لائے عمل, کوئی پلان, یا کے پی کے میں لوگ کریں گے, پنجاب میں کریں گے, کچھ تھوڑا سا کچھ کی معلومات آپ کے پاس ہیں ایسی؟ دیکھیے میں تو 26 نومبر کے بعد جب میں پشاور آپ واپس آئے, میرے تقریباً ساری ٹیم, کیونکہ ہم آخری لوگ تھے جو ڈی چوک سے نکلے تھے, تو ہماری سب کی حالتیں بہت خراب تھی. جو جس قسم کی ٹاکسک انہوں نے سی ایس گیس ہم پہ استعمال کی, تو میں تو اسلام آباد اس کے بعد گئی بھی نہیں, میں نے سیشن بھی نہیں اٹینڈ کیا, بیکاز ہم سب کو بریدنگ کے
ہو چکے تھے. سو پارلیمنٹری گروپ میں نے اس سے کوئی چیز نہیں دیکھی. اتنا مجھے پتا ہے, I can speak for myself, کہ خان صاحب آج کہیں گے یا کل کہیں گے, چاہے وہ کہیں گے ڈی چوک دوبارہ جاؤ, چاہے وہ کہیں کہ سول نافرمانی کرو, چاہے وہ کہیں بجلی بند کر دو, چاہے وہ کہیں جو بھی ہے, ہم مینٹلی ہر چیز کے لیے پریپیئر ہیں. ہمارے جو 12 جو نون شہداء ہیں, جو ہمارے مسنگ پرسنز ہیں, ان کا جو ایک تڑپ ہے, جو ایک آگ لگی ہوئی ہے ہمارے دلوں میں, وہ تبھی وینکوش ہوگی جب ہم دوبارہ بڑے نمبرز میں انشاءاللہ اسلام آباد پہنچیں گے, جہاں بھی خان صاحب کہیں گے. سو چاہے سول نافرمانی ہو, چاہے جو بھی ہو, میرے جیسے بہت سارے ایم این ایز ہیں جنہوں نے اس وقت صرف خان صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں, ان کے ایک اشارے کے ہم منتظر ہیں. سو باقی ایم این ایز کا, سینیٹرز کا, مجھے ہر پارٹی میں دیکھی سبھی مفاہمتی ہوتے ہیں, مزاحمتی ہوتے ہیں. مزاحمتی جو ہم میں سے ہیں وہ کچھ عرصے سے چپ کر گئے, کیونکہ ہم پہ ہر روز ایک نیا پرچہ کٹ جاتا ہے. لیکن شکر ہے ہمارے یہاں پریکٹیکلی دیکھ لیں گے, ہم ہر جگہ ہوتے ہیں, کچھ لوگ بہت نظر کم آتے ہیں. سو دیٹس فائن. ہم ہر قسم کے لوگوں کی پارٹی ہے, سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے, ہر کسی کی صلاحیت نہیں ہوتی. جو بندہ جو رول ادا کر سکتا ہے وہی ہمارے لیے کافی ہے. سو لیٹس سی واٹ ہیپنس. آئی تھنک اٹس اے ویٹ اینڈ سی گیم ناؤ. اسٹیبلشمنٹ آپ کو کہاں کھڑی نظر آ رہی ہے اس وقت؟ ابھی آپ نے ایک بات بھی کی تھی, آپ کا بیان بڑا جو نظر آیا, وائرل بھی ہوا تھا بڑا, جس میں آپ نے کہا کہ معافی کی ہم بات کرتے رہے لیکن اب ہمیں بدلے کی طرف مجبور کیا جا رہا ہے. ایک تو یہ بات تھی, دوسری جو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت اگر دیکھی جائے تو وہ کافی کمزور نظر آ رہا ہے. معیشت بھی کمزور ہے, انٹرنیشنل دباؤ بھی ہے, پھر اوپر سے جو ہے ملک کے حالات بھی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب یہ ان کی سرنڈر کرنے کا وقت آ گیا؟ ملٹری ڈیش اسٹیبلشمنٹ ہی ایک نیکسس ہوتا ہے. ملٹری تو ملٹری, فوج تو ہم سب کو پتا ہے. اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے وہ 5 گروہ ہیں جنہوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے, جنہوں نے ہم سے بنگلہ دیش دور کیا. اور یہ 5 گروہ ہیں, اسٹارٹنگ ود اس, ٹیٹس, موٹے مولوی, یہ میڈیا ہاؤسز والے, اور یہ چور بزنس مین, جنہوں نے ظلم کر کرا کے بنگلہ دیش میں ہم سے جدا کروایا اور ابھی پاکستان کے پیچھے پڑ چکے ہیں. یہ انٹرنچڈ لوگ ہیں, یہ پاکستان کا 1% ہے, اور یہ چاہتے کہ پاکستان اگلے 77 سال بھی اسی طرح چلے. غریب مزید غریب ہو جائے, مالدار مزید مالدار ہو جائے, اور جو مڈل کلاس ہے, متوسط طبقہ, وہ شرنک ہو جائے. آپ نے کبھی نہیں دیکھا کہ یورپ سے, نیوزی لینڈ سے, یو کے سے کوئی بھی پاکستان آئیں گے سیٹل ہے ریٹائرمنٹ کے لیے, اور ہماری ساری قوم, چاہے غریب ہو چاہے متوسط طبقہ, چاہے مالدار ہو, پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں. لوگوں نے لوگوں کی زندگی یہاں پہ مشکل کر دی ہے. سو باٹم لائن بینگ, they have completely lost the game. Pakistan is about to go belly up economically. پاکستان کا ایک واحد پینسیا ہے پاکستان کی سروائیول کے لیے, اور وہ خان صاحب کی ذات ہے. دیکھیں وہ بھی ہیز ایجنگ, ان لوگوں نے ان کو جیل میں 1.5 سال تھکا دیا. اللہ کرے خان صاحب 80-85 تک رول کرے کہ ایک ملک سیدھے راستے پہ تو آمین. کیا, جس طرح لی کوان یو نے کیا کہ پاکستان اسٹریٹ راستے پہ چلا دے انشاءاللہ. پھر بہت سارے لوگ ہوں گے کہ جو خان صاحب کی انسٹرکشن ہے کہ اس پہ ٹیک اوور کر کے آگے لے کے جائیں گے ملک کو. بٹ پاکستان مزید تباہی کا, مزید جنگوں کا نہیں ہو سکتا متحمل. تھک گئی ہے قوم قربانیاں دے دے کے. آن ٹاپ آف دیٹ 70% آف پاکستان از انڈر 30. وہ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ بلاول اور مریم اور زرداری خاندان اور فلانا خاندان, ڈمکانا خاندان ہم سے سپیریئر ہے. کیوں ہم سے سپیریئر ہے؟ ٹیکس کے پیسے ہمارے کھاتے اور سپیریئر یہ ہو گئے. یہاں پہ پاکستانی بچہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ مرچی کا بیٹا, کوک کا بیٹا, کہ جی میں کل کو پرائم منسٹر بن جاؤں گا اگر اس کے پیچھے زرداری یا شریف کا نام نہ لکھا. بالکل. اچھا, اس میں شندانہ بھی 5 جو آپ نے پلرز بتایا وہ تو بالکل صحیح بتایا, لیکن لوگوں کو یہ لگتا ہے, اور جو آپ کو نظر بھی آ رہا ہے, کہ جو عدلیہ کے ججز ہیں اور اس کے علاوہ جو جرنیل بھی ہیں, یہ لوگ بھی شامل ہیں اس میں واضح طور پر, چاہے بنگلہ دیش ٹوٹنے کا معاملہ ہو یا سوری یہ 5واں, بالکل بالکل, ہاں یو آر رائٹ, سوری یہ میں بھول گئی. دیکھیں جو ورلڈ بینک کی اسٹڈی ہے نا پاکستان ایٹ 100, اس میں 6 کے 6 گروپس دیے ہوئے ہیں, جوڈیشری, بزنس, پالیٹیشینز, بیوروکریٹس, ریلیجیس گروپس اینڈ ملٹری. اور ملٹری کی بھی جو ٹاپ کلاس ہے, تو انہوں نے 6 گروپس لکھے ہوئے. ایک بڑے مزے کی اسٹڈی ہے ورلڈ بینک کی, آپ دیکھ لیجیے گا, ان کے پیج پہ ہے پاکستان ایٹ 100. اس میں یہی کہا ہے کہ اگر یہی 6 گروہ پاکستان کو چلاتے رہے تو 2047 will be a very ugly time for Pakistan. اللہ پاکستان پہ رحم کرے. اچھا یہ بتائیں, موونگ فارورڈ, ابھی جو سعودی عرب سے یا عرب امارات سے, یہ بھی بہت سارا آپ کو پتہ ہے دباؤ تو ہے, یہ لوگ بھی چاہتے ہیں معاملات ٹھیک ہوں, جیسے نواز شریف صاحب کے ماضی میں ٹھیک ہوئے ہیں. پھر امریکہ کی طرف سے معاملات شروع ہوئے, لیکن وہ فرنٹ پہ سعودی عرب تھا یا لیبنان تھا. ابھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد یہ حالات اسی طرف جائیں گے؟ بیچ میں ظاہر ہے مذاکرات کے علاوہ تو اور کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. آپ کو کیا لگتا ہے حل کیا ہوگا آخری, فائنل حل کیا ہوگا, خان کی رہائی کا معاملہ کیسے ہوگا؟ دیکھیے خان صاحب انشاءاللہ رہا ہوں گے تو ان کے کیسز سے وہ بری ہوں گے ہائی کورٹوں سے, لیکن انجینئرز نے کیا کیا کہ ہائی کورٹس میں عزت دار ججز کو
कियानी साहब को, बाबर सत्तार को, बाकियों को इस किस्म तरीके से तंग किया। वो खत आपने देखा ही होगा जी, जो उन्होंने जी, जस्टिस फ्रॉड को लिखा था, फ्रॉड ने उसको इग्नोर कर दिया, इंग्लैंड भागे, एक दिन पाकिस्तान में नहीं टिक पाया। तो ये तो माशाअल्लाह इनकी वतन से वफादारी है कि मट्टी को एक दिन बर्दाश्त नहीं कर पाते। बिल्कुल। भी वो जजेस डट के खड़े हुए हैं, क्योंकि उन जजेस ने देख लिया कि इमरान खान की जात तक बात लिमिटेड नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान तक ये आग फैल गई है कि लॉलेसनेस, रूल ऑफ लॉ तबाह बर्बाद हो गया, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब कल को होगा क्या? पाकिस्तान में भी गरीब के पास बंदूक होती है, पाकिस्तान में गरीब के पास लाठी होती है। फिर जो ओजियन पाकिस्तान में तबाही फिरेगी उसका कोई नहीं होगा। कभी कभी तो मुझे शक हो जाता है कि पीडीएम 1 और 2 खुलाए इसलिए थे कि पाकिस्तान टूट फूट जाए, ये है नालायक, ये लोग सारे चोर भी हैं, काम हो सकते सक्सेसफुली होते हैं पाकिस्तान की डिसमेंटलिंग। और ये जो एक बहुत ममालिक का ख्वाब है पिछले कितने सालों से, बल्कनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान, डी न्यूक्लियराइजेशन, शायद इन्हीं के थ्रू पूरा कराना है। मतलब मेरे जैसा बंदा तो जो ऑब्जर्व करता है लगता तो यही है कि इतने खूफ तो नहीं है। अगर आप ऐसे बना सकते हैं, अपने खानदानों के बिजनेस बना सकते हैं, तो पाकिस्तान के बिजनेस क्यों फेल हो जाते हैं? बिल्कुल सही बात। सो एनीवेज, लॉन्ग एंड शॉर्ट इज कि अल्लाह करे खान साहब खैर से जेल से निकले, उनके केसेस जल्दी खत्म हो, अल्लाह लोगों को अकल दे आमीन। जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं और बिल्ला फिरौनियत पे उतर चुके हैं। उनको इतनी याद रहे कि उनकी बादशाह तब तक है जब तक पाकिस्तान है। अगर बिल्कुल। पाकिस्तान नहीं है तो ना इनकी चलनी है, ना इनको कोई जानता है, ना उनको पहचानता है। भाग जाएंगे मुल्क से बाहर, बट बिल्कुल। इनकी जो जिंदगी होगी ना, फिर आप देख लेंगे। आखिरी सवाल शंदाना बीबी, ये ज़रा मुश्किल सवाल है। आपकी तहरीक-ए-इंसाफ की जो जी, लीडरशिप है, उसपे बड़ी तनकीद है, जी, हेवी तनकीद, कि इनमें से जी, कॉम्प्रोमाइज़ लोग हैं, डरे हुए हैं। कुछ तो आपको देखती हैं जी, सोशल मीडिया पे आप बहुत सारी रोज़ाना, नाम लेके लोग बाकायदा, चाहे वो अली अमीन गंडापुर हो, अली मोहम्मद खान हो, सब के ऊपर लोग बड़े सख्त नाराज़ नज़र आते हैं। जी, तो ये आपको कैसे लगता है कि ये मामलात कैसे ठीक जी। होंगे? देखिए, मैं तो खान साहब से मुझे मिलने नहीं दिया गया। मेरी लास्ट मीटिंग खान साहब से 10 या 12 अगस्त को या 13 अगस्त को हुई होगी। उसके बाद मेरे पास हाई कोर्ट से भी ऑर्डर था, जो अडियाला में कैंप जेल होता है, उधर से भी मेरे पास ऑर्डर था। लेकिन जो भी कर्नेल साहब हैं, जो देख रहे होते हैं जेल को, मुझे अंदर नहीं जाने देते, शहरयार अफरीदी को नहीं जाने देते। कुछ लोग हम निशाने पे हमें नहीं मिलने देते खान से। तो आई नेवर नो कि खान ने क्या कहा, क्या नहीं कहा। एटलीस्ट खान साहब की बहनें जब आती हैं जेल से बाहर, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन, कोई अच्छी न्यूज़ मिल जाती है। बुरी न्यूज़ भी मिलती है कि कभी-कभी खान साहब की तबीयत खराब हो गई, बट एटलीस्ट एक सोर्स ऑफ एनकरेजमेंट होता है कि शुक्र है खान साहब से कोई तो मिल रहा है और हमें न्यूज़ पहुँचा रहा है। अब जहाँ तक लीडरशिप की बात है, जैसे मैंने आपको बताया, डव्स एंड हॉक्स, मुफाहमती, हुँ, निज़ामती, फ्रैंकली आई डोंट नो व्हाट दे आर अप टू, एंड आई एम एट अ स्टेज कि मुझे परवाह भी नहीं है, क्योंकि मैंने देख लिया कि अब हम किसी का इंतज़ार नहीं करेंगे। हमने जो करना है हम करेंगे। हम किसी का, अल्लाह तमाम हमारे जो पार्टी के ओहदेदारान हैं, सारे काबिल इज्जत है मेरे लिए, अल्लाह उनको जिंदगी दे। लेकिन अब हम काम वही करेंगे जो डायरेक्ट हमें जेल से ऑर्डर आएगा। ये नहीं है कि कोई गर्ज है, ये नहीं है कि कोई गद्दार है। आई थिंक अल्लाह ताला ने हर किसी को कैपेबिलिटीज डिफरेंट दी हुई हैं। कुछ लोग मतलब बावजूद इसके कि उनको पोजीशन मिल चुकी है या ओहदा मिल चुका है, वो उसको डील नहीं कर पाते हैं हाँ, फॉर वट एवर रीजन। बिल्कुल सो सही। मैंने उस तरफ देखना ही छोड़ दिया। मैंने ह्यूमन लिमिटेशंस रियलाइज कर ली हैं, एंड हम खुद करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। जिस दिन से हमारी हुकूमत गिरी है टिल टुडे, शुक्र है, मैं अपने आप से मुतमईन हूँ। जितना कर सकती हूँ, जितनी मेरी सलाहियत है, उससे भी ज्यादा हम कोशिश करते हैं। बाकी अल्लाह मालिक है, इससे ज्यादा नहीं कर सकते। नहीं, नहीं, बिल्कुल सही कहा आपने। अब आप एक और चीज़ आखिरी, जो मेरा ये मशवरा है कि जिस तरह अलीमा खान इंटरव्यू जी, दे रही है इंटरनेशनल जी, मीडिया जी, को, आप भी ज़रा इंटरनेशनल मीडिया पे आके तहरीक-ए-इंसाफ का जो मौक़िफ़ है, उसे बयान करना शुरू करें। ये जी, बड़ा जी, ज़रूरी है। तो बिल्कुल द करूंगी जी, द बिल्कुल रेस्ट इज़ ऑल अप करूंगी टू यू। जी, तो शंदाना बीबी, इंशाल्लाह। बहुत-बहुत शुक्रिया। आपने ठीक अपना है जी, कीमती वक़्त दिया। वी विल बी इन टच इंशाल्लाह। थैंक थैंक यू यू, सो मच। थैंक यू।